वाले तमाम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी और कोफा मिजाज शहर इक़्तिदार से जिस तरह मैं नई ख़बरों के साथ जो है वो आपके सामने आता हूं और स्कैंडल्स लेकर आता हूं, तो इस वक्त पाकिस्तानियों मेरे पीछे अगर आप देख रहे हैं तो ये NHA है जी, नेशनल हाईवे अथॉरिटी। जी हाँ, ये वही नेशनल हाईवे अथॉरिटी है जहाँ मुझे मौके पर जाकर प्रोग्राम इसलिए करना पड़ा कि यहाँ पर जो है वो करप्शन के अंबार लगे हुए हैं। NHA हेड क्वार्टर जो है वो करप्शन का गढ़ बन गया है। मेरे पास जो मुसद्दक़ा सबूत आए हैं, मैं वो चाहूँगा कि तमाम मुतल्लिक़ा अदारों के सामने जो है वो रखूँ। मैंने एक पहले प्रोग्राम किया था जिसमें मैंने कहा था कि मुझे दबाव का सामना करना पड़ा, तो अब ज़रा सुन लीजिएगा। उसकी मज़ीद तफसील मेरे पास जो है वो सामने आई है। ये जनाब NHA के हवाले से NHA जनरल सर्विसेज सेक्शन है और जिसमें जो है वो अज़ीम ख़ान को 17 कैडर्स के अज़ीम ख़ान को जो है वो खुली छुट्टी दी गई है। जितने कंट्रैक्ट किए गए हैं वो उन्होंने अपनी मर्ज़ी से किए हैं और उनके फ्रंट मैन हैं जनाब ज़ीशान, जो उनके साथ ना सिर्फ जो है वो पार्टनरशिप में हैं, उनके साथ उनकी रहाइश का G11-3 में वो इकट्ठे रहाइश पजीर हैं। जी हाँ, ये वही ज़ीशान की कंपनी है जिसने 5 साल की मुद्दत भी पूरी नहीं की और इसके बावजूद जो है उसको ये कॉन्ट्रैक्ट जो है वो दे दिया गया। इनके और एक और साथी मक्खन खान का जो मैंने ज़िक्र किया था, तो अपनी करप्शन को छुपाने के लिए मतहत अमले को साथ मिलाकर अज़ीम ख़ान ने जो है वो केयर टेकर जो है मक्खन खान और वो साहब जो हैं उसको AD मुकर्रर करवाया और वो 20 सालों से एक ही सीट पर है। यानी पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा अदारा भी है जहां एक ही शख्स 20 साल से एक ही जगह पर बैठा हो और वो तरक्की जो है वो उसी सीट पर उसकी जो है वो होती रही हो। उसमें फर्दर जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है कि जो मेरे पास मुसद्दक़ा सबूत आए हैं उनकी रोशनी में मैं ये बताना चाहता हूँ कि मक्खन खान ने ना सिर्फ अपने भाई को जो है वो भर्ती किया, एक के काम की 3 दफ़ा जो है वो पेमेंटें ली गई। इस हवाले से ऑडिट्स के शोबे से मुतल्लिक़ा तफसील हासिल की जा सकती है। लेकिन सब अच्छा कि वो सादक ये सब कुछ जो है वो चल रहा है और इसमें NHA में 25 साल से एक शख्स जो है उसने ना सिर्फ कोई नई पोस्ट क्रिएट नहीं होने दी, अपनी मर्ज़ी से लोगों को जो है वो भर्ती किया, फज पेमेंटें की, उनके नाम से जो हैं वो रकम हासिल की गई, लाखों रुपए की दिहाड़ियाँ लगाई गईं, लेकिन उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं हो सकी। बल्कि उसके ख़िलाफ़ होने वाली अब तक इन दोनों साहबान के ख़िलाफ़ होने वाली इंक्वायरियाँ सुर्ख फीते की नज़र हो गई, जिसमें स्टोर कीपर से लेकर तमाम लोग जो हैं वो मुलव्वस हैं। और इसमें अज़ीम ख़ान जो है जो उसका असल केडर है उसमें वो IT के शोबे का उसको इंचार्ज होना चाहिए था या IT के शोबे के अंदर खिदमत सर अंजाम देनी चाहिए थी, लेकिन वो साहब जो हैं वो ना सिर्फ उधर काम कर रहे हैं बल्कि एक शख्स को 25 साल से कंटिन्यू अपने साथ रखा हुआ है। ये वो तफसीलात थी और इसके हवाले से मेरे पास एक और बड़ी अहम बात भी आई है, वो है जी कि अपना MS&Co, जी हाँ ये कंपनी है MS&Co और इसको जो कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया गया, ज़रा पता तो करें कि क्या ये एलिजिबल है, क्या 5 साल का तजर्बा है और इस शख्स ज़ीशान का क्या तल्लक है जनाब अज़ीम ख़ान के साथ। और बात यहाँ तक ही नहीं रुकती पाकिस्तानियों, बल्कि यहाँ दिलचस्प सूरत हाल ये है कि जो भी नया शख्स आता है और जो आला ओहदे पर फैज़ हैं, मुबैना तौर पर जो है ये शख्स उनको राम कर लेते हैं। और इसमें एक और जो बड़ी तब्दीली है वो ये है कि एक साहब हैं, उनका नाम है माहर बख्श को जो है वो जितने स्टोर कीपर्स और दीगर मामलात हैं वो दीगर के मामलात को भी संभाल रहे हैं। अगर ये कहा जाए कि ये एक माफिया का गठजोड़ है, डीज़ल चोरी के हवाले से फ़िल्ट्रेशन प्लांट को वहाँ पर आग लगा दी गई ताकि तहकीकात जो हैं वो ना हो सकें। इस हवाले से वो तहकीकात कहाँ गई, FIA और दीगर अदारों की जानिब से तहकीकात का जो है वो रुकना ये सवालिया निशान है। मैं जनाब इस हवाले से वफाकी वज़ीर जो मवासलात के हैं उनसे ये कहूँगा कि वो इस पर इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कंडक्ट करें और जो करोड़ों रुपए का चूना लगाया जा रहा है और 25 साल के अरसे में मक्खन खान ने जो गुल खिलाए हैं, इसको अगर हम मल्टीपल करें
تو یہ اربوں روپے کی کرپشن بنتی ہے. اس پر نیب کو بھی غیر جانبدارانہ تحقیقات جو ہے وہ کروانی چاہیے. اس پر بجائے اس کے کہ وہ اپنا موقف دیتے، وہاں پر انفارمیشن ڈپارٹمنٹ جس کا کام ہے اسپوکس پرسن، جن کا کام ہے نشاندہی کرنا اور میڈیا کے ساتھ کوارڈینیشن کے ساتھ ساتھ نشاندہی کرنا، ان کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ مافیا کا روپ دھارنے والوں کا ساتھ دیں. میں یہ سوال رکھ رہا ہوں ایک دفعہ پھر وفاقی وزیر کے سامنے کہ جناب یہ ذرا بتائیں کہ یہ جو پی آر اوز ہیں ان کا بنیادی کام کیا ہے؟ کیا ان کا کام جو ہے وہ سہولت کاری کا رہ گیا ہے؟ اور اس حوالے سے ایک اور صاحب ہیں جن کے کھانے سے پتہ چلتا ہے کہ وہ صاحب جو ہے وہ کس طرح دھاڑتے ہیں اور کس طرح گرجتے ہیں. ان کے بارے میں جو میرے پاس تفصیلات آئی ہیں، کہاں سے وہ مال لیتے ہیں، وہ میں الگ سے بات کروں گا. لیکن فی الحال میں بات NHA پر ہی کرنا چاہوں گا. میں ممبر فائنانس NHA سے یہ کہوں گا کہ وہ اس کی آڈٹ انکوائری جو ہے وہ مرتب کروائیں، اور اس حوالے سے عظیم خان کے خلاف جو ہے وہ نیب اور FIA میں تحقیقات ہونی چاہیے. ان دونوں صاحبان کو اپنے عہدوں سے فوری طور پر ہٹایا جائے اور ایک غیر جانبدارانہ تحقیقات جو ہیں وہ کروائی جائیں، اور وہ تمام افراد کی تفصیل بھی حاصل کی جائے جو صفائی کا کام کرنے والے ہیں. ان سے جو ہے وہ دیگر کام جو ہے وہ کروائے جا رہے ہیں، اور جو خالی پوسٹیں ہیں ان پر تعیناتیاں کیوں نہیں ہو سکیں. یہ مکھن اور عظیم خان کا جو مبینہ گٹھ جوڑ ہے، اس گٹھ جوڑ کے ساتھ اور کتنے لوگ جڑے ہوئے ہیں. ذیشان اینڈ کو تو ایک کمپنی ہے، دیگر جو کمپنیاں ان کے ساتھ ملی ہوئی ہیں ان کے بارے میں بھی ایک اور مزید جو ہے وہ تفصیل میں سامنے لے کر آؤں گا، اور اس میں یہ بھی بتاؤں گا کہ کون کون سے ممبرز کو اور کون کون سے اعلیٰ عہدوں پر تعینات NHA کے افسران کو یہ کیا کیا پرووائڈ کرتے ہیں، کیا کیا سہولیات فراہم کرتے ہیں. ایک شخص کے ساتھ جو 11 سال تک مسلسل اس کے کمرے میں رومیٹ رہا ہو، اس کی کمپنی جس کو 7 سال کے قریب بھی عرصہ نہیں ہوا، جو ایلیجیبل بھی نہیں ہے، جس کے حوالے سے جو ہے وہ پیپرا قوانین کو بھی جو ہے وہ پس پشت ڈال دیا گیا، اس کو یہ کنٹریکٹ کس طرح ایوارڈ کر دیا گیا. اور میں میڈیا کے ان تمام لوگوں سے یہ کہنا چاہوں گا جو اس مافیا کی سپورٹ کر رہے ہیں کہ جناب اس سے پہلے آپ کارکن صحافیوں کے نام کے اوپر جو ہے وہ آپ نے کس طرح جو ہے وہ G6 میں کروڑوں روپے کے گھر اور دیگر معاملات کیے ہیں. اس پر میں الگ سے جو ہے وہ ایک پروگرام کروں گا. فی الحال اس پروگرام کی وساطت سے میں نیب FIA اور دیگر اداروں کو کہوں گا کہ یہ تمام مصدقہ ثبوت میں ان کو بھی بھجوا رہا ہوں. میں چیئرمین NHA سے کہوں گا کہ وہ عظیم خان اور مکھن جو 20-25 سال سے یہاں مافیا کا روپ دھارے بیٹھا ہے اس کے خلاف اپنی تحقیقات کا آغاز کریں. اور میں تمام مصدقہ ثبوتوں کے ساتھ جو ہے وہ نہ صرف نیب اور FIA میں لے کر جاؤں گا. میری کوشش ہوگی کہ جو دیانتدار لوگ کام کرنے والے ہیں ان کو ان کی سیٹوں پر تعینات کیا جائے، حقداروں کو ان کا حق دیا جائے. ادارہ جاتی کرپشن کے حوالے سے اور ادارے میں مافیا کا روپ دھارنے والوں کے خلاف ایک کریک ڈاؤن کی ضرورت ہے، اور اس پر دیگر متعلقہ اداروں کو بھی ضرور تمام تفصیلات فراہم کی جائیں گی. فی الحال انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ پروگرام ٹریل 5 کے میزبان فرخ نماز بھٹی کو NHA کے سامنے سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.